औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो 2 रकत नफिल नमाज हाजत के हवाले से, सलातुल हाजत के हवाले से। इंशाअल्लाह ताला अगर आप इस तरह से सलातुल हाजत पढ़ते हैं, इधर आप नमाज अदा करेंगे, उधर आपकी जो हाजत है वो पूरी हो जाती है। इसकी सबसे बड़ी फजीलत, सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखलाई हुई नमाज है। बेशक सलातुल हाजत जो है, जो भी अमल किया जाता है, हमें ये गौर कर लेना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखलाया हुआ हो, क्योंकि हमारे पीर कामिल तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर अगर हम चलते हैं तो हम डायरेक्ट अल्लाह से जुड़ जाते हैं। वीडियो जिक्र करूंगी उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। उम्मत के तमाम नेक लोगों ने अपनी मुश्किलात के दूर करने के लिए, जरूरियात को पूरा करने के लिए सलातुल हाजत को अपनाया, और अल्लाह करीम ने उनकी परेशानियों को इसके जरिया से हल भी फरमाया। तो आपने भी अल्लाह करीम के जो भी परेशानी है, अल्लाह करीम की जात से आप हल करवाएं। इंशाल्लाह आपने हम्दो सना के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना है। उसके अलावा सूरतुल फातिहा या नमाज वाला दरूद जो भी आप पढ़ लें, पढ़ने के बाद आप अल्लाह ताला से दुआ करें। और ये जो तरीकाकार आपको बताया गया है, पहला समझ में आए तो वो कर लें, दूसरा समझ में आए वो कर लें, दोनों इकट्ठे करना चाहें तो आप दोनों भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो भी हाजत होगी, जो भी परेशानी होगी, अल्लाह करीम आपकी वो हाजत पूरी फरमाएंगे। दोनों तरीकाकार मैंने हदीस मुबारक से आपसे जिक्र किए हैं, और जो ये वाला पहला जो मैंने जिक्र किया वो भी तिरमिजी का है, और ये भी तिरमिजी और इब्ने माजा दोनों में इसको जिक्र किया गया। और मेरी कोशिश होती है हमेशा आपसे ऐसे अमाल जिक्र करूं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिनका बराह रास्त ताल्लुक हो, ताकि आपको इजाजत वगैरह की जो है वो भी आपको जरूरत ना पड़े। क्योंकि ऐसे अमाल जो डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले हुए हो तो फिर उसका डायरेक्ट अल्लाह से ताल्लुक आपका बराह रास्त कायम हो जाता है, और आपको फिर किसी भी किस्म की और कोई भी सिफारिश लड़ाने की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि मेरे नबी का बतलाया हुआ है। तो इंशाल्लाह 100% आपका काम जरूर होकर रहेगा। तो आपने जरूर इसको कर लेना है। सलातुल हाजत जो है, जो भी आपकी नमाज का जो भी तरीका कार है, जब आप किसी भी नेक जायज मकासद या हर परेशानी से छुटकारा हासिल करना चाहते हैं, तो आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतलाई हुई इन दो तरीका कार में आपसे जिक्र करी हूँ। एक तो वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नाबीना शख्स को सिखलाए थे। एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, दुआ करें कि अल्लाह ताला मेरी आंखों की रोशनी बहाल कर दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तू चाहे तो मैं तेरे लिए दुआ कर दूं, और अगर तू चाहे तो सब्र कर, और ये तेरे लिए बेहतर है। इसने अर्ज किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर दीजिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको हुक्म दिया कि अच्छी तरह वुजू करे और 2 रकत नफिल पढ़े। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको ये मखसूस जो कलिमात है वो उसको सिखलाए कि इस तरह से दुआ मांगो। और वो कलिमात थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अतवस्सलु व अतवज्जहु इलैका बिनबिय्यिका मुहम्मदिन नबिय्यिर रहमति या मुहम्मद इन्नी अतवज्जहतु बिका इला रब्बी फी हाजती हाज़िही लितुक़ज़ाली अल्लाहुम्मा फशफ़िहु फी। इसके बाद वो आदमी चला गया। जब वापस आया तो इसकी आंखें रोशन हो चुकी थी। ये तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ। तो आपने अच्छी तरह से वुजू करना है, मगर ये गौर कीजिएगा कि वो जो औकात हों वो मकरू औकात ना हो, यानी कि वो औकात जिनमें नमाज पढ़ने का हुक्म जो है वो नहीं है, यानी मना फरमाया गया है। तो आपने इंशाअल्लाह ताला उस जो भी आपकी हाजत है वो आपने अपने मकसद को, अपनी हाजत को सामने रखते हुए आपने इस पढ़ना है। इंशाअल्लाह फौरन से इधर आप नमाज अदा करेंगे, इधर आपकी हाजत पूरी होगी यकीन के साथ पढ़ने पर। अब उसके अलावा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी औफी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत फरमाया, उसके अलावा अब्दुल्ला बिन अबी औफी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स को कोई हाजत हो, जरूरत हो, अल्लाह से मुताल्लिक हो या किसी भी आदमी से मुताल्लिक हो, ख्वाह वो हाजत ऐसी हो जिसका ताल्लुक बराह रास्त अल्लाह से हो या किसी भी बंदे से हो, यानी बाज़ औक़ात ऐसे होता है किसी को मनाना चाहते हैं, किसी मामले में, कारोबारी मामले में, घरेलू मामले में, शादी के लिए, जो भी आपका मसला होगा, इंशाअल्लाह ताला आप उस मामले में अल्लाह करीम आपकी मदद फरमाएंगे। तो आपको चाहिए कि उसी तरह से आपने वुजू
وضو کرنا ہے خوب اچھی طرح. وضو کرنے کے بعد آپ 2 رکعت نفل پڑھیں گے جس طرح سے عام نماز پڑھی جاتی ہے اس طرح سے. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں گے. پھر اس کے بعد یہ جو آیت ہے جو دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی حضرت عبداللہ بن ابی اوفی کو وہ آپ نے پڑھنی ہے. وہ ہے لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم سے یا ارحم الراحمین تک میں نے اسکرین پر آپ کو بتلا دی ہے. انشاءاللہ تعالی آپ یہ دعا پڑھیں گے. پھر اس کے بعد جو بھی آپ کی حاجت وہ اللہ سے طلب کر لیں گے. یہ بھی ترمذی اور ابن ماجہ کی حدیث ہے جو میں آپ سے ذکر کری ہوں. اب یہ تو ایک حقیقت ہے نا کہ جو بھی انسان جب بھی کسی مومن کو کسی بھی شک و شبہ کے بغیر اللہ کی ذات پر اعتقاد رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ساری اپنی حاجتیں ضرورتیں اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں مانگتا, جب بھی ہاتھ پھیلاتا ہے صرف اللہ ہی کے سامنے پھیلاتا ہے, تو جو بھی انسان جو کام بندوں کے ہاتھ سے نہیں ہوتے ہوئے دکھائی دیتے دراصل وہ بھی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہیں اور اسی کے حکم سے انجام پاتے ہیں. اور صلاۃ الحاجات کا جو بھی طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں احادیث مبارکہ میں تعلیم فرمایا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کو پورا کرانے کا بہترین طریقہ ہے. جن بندوں کو ان ایمانی حقیقتوں پر یقین نصیب آ جائے تو اللہ تعالیٰ اپنے خزانوں سے اس کو عطا فرماتے ہیں اور پھر وہ اللہ کے خزانوں کی کنجیاں پا لیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں حدیث مبارکہ میں جو صلاۃ الحاجات کی تعلیم فرمائی ہے جس کا تعلق بظاہر بندے سے ہو, مثلا کسی نوکری کی خواہش ہو, کسی سے نکاح کرنا چاہتا ہو, کوئی ایسی ضرورت ہو, کسی شخص سے پورا کرنا مقصود ہو, اس کا ایک خاص فائدہ یہ بھی ہے کہ جب بندہ اپنی حاجات کے لیے صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے دعا کرے گا تو اس کا یہ عقیدہ یقین اور زیادہ مستحکم ہو جائے گا کہ کام کرنے اور کام بنانے والا دراصل بندہ نہیں ہے بلکہ وہ اللہ کی ذات ہے جو با اختیار ہے, بلکہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. وہ بندہ اللہ تعالیٰ کا صرف اعلی کار ہے. اس کے بعد جب وہ کسی بندے کے ہاتھ سے کام ہوتا دیکھے گا بھی تو اس کے توحیدی عقیدے میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اپنی ہر طرح کی حاجتوں کے لیے نماز کے ذریعے سے مدد مانگنا قرآن کریم سے بھی ثابت ہے. سورۃ البقرہ میں اللہ کریم فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ کہ اپنی جو آپ کی سورۃ البقرہ میں اللہ کریم فرماتے ہیں واستعینوا بالصبر والصلاۃ کہ اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کرو نماز اور صبر کے ذریعہ سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہمیشہ معمول رہا کہ جب بھی آپ کو کوئی پریشانی لاحق ہوئی یا کوئی اہم معاملہ درپیش آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف مشغول ہو جاتے تھے. اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پر پوری قدرت حاصل ہے اور دنیا کا کوئی بھی کام اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر نہیں ہوتا. یہ ایک مومن کا طریقہ کار ہونا چاہیے کہ ہر کام کے صحیح طریقے پر پوری کوشش کرے اور یقین رکھے کہ میری تمام تدبیروں کو کامیاب یا ناکام کرنے والا صرف اور صرف اللہ ہے. پھر اسی سے اپنے کام کے بننے کی درخواست کرے. جو شخص پورے یقین اعتقاد اعتماد کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے صلاۃ الحاجت کے ذریعے اللہ سے مانگتا ہے تو وہ صاف طور پر اس کے مشاہدات کو اس کی برکات کو دیکھتا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.